वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत काबीना इजलास। पंजाब के देहात में सफाई और सैनिटेशन का बड़ा प्रोग्राम शुरू करने का फैसला। छोटे घरों से फीस वसूली की तजवीज़ मुस्तरद। प्रोग्राम का इफ्तिताह वज़ीर आला मोहसिन नकवी 14 अगस्त को करेंगे। फैसलाबाद में ड्रेनेज निज़ाम की बहाली का प्रोग्राम मंजूर। पुरानी सब्जी मंडी की अराजी पर पब्लिक पार्क की भी मंजूरी। फैसलाबाद में पेट्रोलिंग एहलकार 100 रुपए रिश्वत लेने पर गिरफ्तार। एसएसपी ने कांस्टेबल शहबाज को मुअत्तल कर दिया। शहरी अब्दुल हफीज ने शिकायत दर्ज कराई थी। इंक्वायरी में 100 रुपए की रिश्वत साबित हो गई। तालीमी बोर्ड फैसलाबाद की तरफ से असनाद में गलतियों का मामला। इंटरमीडिएट की 1 लाख से ज्यादा असनाद में गलतियां। असनाद की दोबारा प्रिंटिंग से करोड़ों रुपए की लागत आएगी। तलबा का बगैर किसी फीस के दुरुस्तगी करके असनाद दोबारा प्रिंट करने का मुतालबा। ये यहाँ पे एक तो परसेंटाइल स्कोर लिखा है, यहाँ पे परसेंटेज आनी थी। सेकेंडली जहाँ पे परसेंटेज आनी थी वहाँ पे ग्रेड्स लिखे हुए हैं और ग्रेड्स की जगह इन्होंने हमारी परसेंटेज लिखी हुई है। तो ये डिग्री हमारी कहीं भी एक्सेप्ट नहीं होगी। हमने सपोज फॉरेन जाना है, कहीं भी जाना है, उनके हम ये एक तरह की जाली डिग्री है। एक तरह से डिग्री जाली है, हमारी कहीं पे एक्सेप्टेबल नहीं है ये डिग्री। तो बोर्ड को चाहिए कि हमें ये फ्री ऑफ कॉस्ट बगैर किसी की फीस के हमें ये डिग्री हमारी रिन्यू करके दें। बोर्ड का हम जाते हैं तो वो कहते हैं ये डुप्लीकेट डिग्री है, जो 4000 रुपीज़ हमें पर पे करना पड़ रहा है। हमारा तो इसमें कोई फॉल्ट नहीं है। रिश्वत देकर कायम मुकाम वाइस चांसलर का ओहदा लेने का इल्जाम। कमालिया यूनिवर्सिटी के कायम मुकाम वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर साजिद रशीद और झंग यूनिवर्सिटी के साबिक कायम मुकाम वाइस चांसलर डॉक्टर मुमताज तलब दोनों को 16 अगस्त को लाहौर रीजन डायरेक्टरेट ऑफिस पेश होने की हिदायत। वफाकी हुकूमत का आखिरी दिन भी आवाम को बिजली से झटका। बिजली 1 रुपए 81 पैसे फी यूनिट महंगी। इजाफा माहाना फ्यूल चार्जेस एडजस्टमेंट में किया गया। इत्तलात अगस्त के बिलों पर होगा। डिवीजन भर में शहरी बिल बिला उठे। बोले 2 वक्त की रोटी कमाना भी मुश्किल हो गया है। गरीबां दा ना धूं कढ़ दिता आ। सीधे लफ्जां दे विच बिल्कुल भी जिहड़ा ना जी कोई हालात नहीं हैगे। बहुत ज्यादा महंगाई हो गई है। एंड हो गया जी, इस तो गां अखीर होई पई है। महंगाई बहुत होई जा रही। बिजली का बिल नहीं तारिया जांदा, कदी 20,000 आ जांदा, कदी 7,000 आउंदा। बिजली का यूनिट ਵਧਾਈ जा रहा जी। बिजली की ज़्यादा कीमतां हो गई हैं, असीं घर के खर्चे नहीं चला सकते। वो यानी कि हम घर का खर्चा चलाइए कि बिल जमा कराइए। बिजली का बार बार बढ़ा देना ये तो लोगों के लिए बिल्कुल बम बन के गुजर रहा है लोगों पे। और आज बिजली 1 रुपया 81 पैसे फिर बढ़ा दी है। ये कब तक हम ये हाल देखेंगे? हमारे पास तो ये हाल हो गया है कि लोगों को रोटी खानी मुश्किल हो गई है। बिजली की कीमतों में इजाफे पर काश्तकार भी परेशान। किसान इत्तेहाद ने कीमतों में इजाफा मुस्तरद कर दिया। झंग के किसानों ने हुकूमत से फौरी रिलीफ का मुतालबा कर दिया। और पता नहीं क्या क्या इन्होंने टैक्स डालकर उस यूनिट की फी यूनिट की एवरेज औसतन रेट जो बनता है। और तीसरा जुल्म, किसान बेचारा दिन रात मेहनत मुशक्कत करता है और उसे उस मेहनत का जो समर है वो नहीं मिलता। खुदारा किसान पॉलिसी अच्छी बनाई जाए जिसमें किसान खुशहाल होगा तो मुल्क खुशहाल होगा। बिजली का इजाफा और खाद माफिया जो है वो ज़्यादा रेट इस्तेमाल कर रहे हैं। यूरिया खाद जो है वो 4,000 से ऊपर सेल हो रही है। डीएपी जो है 10,000 से ऊपर। हुकूमत को चाहिए कि हमारे लिए कुछ सोचे, हम मर रहे हैं। पेट्रोल महंगा, मिलना फिर भी मुहाल। फैसलाबाद के पंप्स पर पेट्रोल की सप्लाई कम। पंप मालिकान ने मुतालबात सामने रख दिए। कहा बर वक्त अमल ना हुआ तो पेट्रोल की किल्लत का सामना करना पड़ेगा। हालात बड़े गंभीर हैं जी। जगह जगह पंपों पे काम वो सही के आपने ऑब्जर्व करके हमारे तक पहुंचे हैं। तो मेरी अब आपकी वसातत से हायर गवर्नमेंट की जो हायर अथॉरिटीज़ हैं और ओएमसी मालकान से कि मिल बैठ के ये मामला अपन खुशफहमी से ना इसको निपटाएं। वजह ये कि देखें, एक पंप की सेल है 12,000 लीटर है। जब उसको 9,000 मिलेगा, 9,000 में आगे इतवार भी आ रही है, तो 14 से बहुत दूर की बात मैं कह रहा हूँ कि अभी हमारा बड़ा संगीन मसला चल रहा है। यही है कि जब पेट्रोल हमारे पास है नहीं पंप्स के पास, तो ये किस तरह हल होगा ये मसला? हम तो ओएमसीज़ को रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं और क्या कह सकते हैं।
غریب کا گھر بنانے کا خواب چکنا چور، سیمنٹ کی فی بوری قیمت میں 30 روپے اضافہ، سیمنٹ کی بوری 1170 روپے کی ہو گئی۔ ریٹ کا بہت یعنی کہ زیادہ بڑھ گیا ہے، اگے سستا سی ہوں زیادہ بندہ مکان بنان تو مجبور ہو گیا ہے، مہنگائی یعنی دور بڑھ گئی ہے، بھائی بندہ کی کرے۔ 30 روپے بوری، میں پہلے 30 روپے بوری بڑھا ہے جی، پہلے 1130 تھا، اب 1160 ہے اور لکی 1120 روپے ہے۔ مزدور کی کم سے کم اجرت میں اضافہ نہ ہو سکا، محکمہ لیبر ویلفیئر حکومتی اعلان پر عمل نہ کرا سکا، مزدور تنظیموں کا دھرنا دینے کا اعلان، چیئرمین لیبر قومی موومنٹ کی وزیر اعلیٰ سے مقررہ اجرت دلانے کی اپیل۔ شناختی کارڈ نمبر اور ایڈریس پہلے، پرچی بعد میں ملے گی، محکمہ اسپیشلائز ہیلتھ کیئر کا نیا اقدام فیصل آباد کے مریضوں پر بھاری پڑنے لگا، ایلائڈ اسپتال کی او پی ڈی میں پرچی کے لیے مریضوں کی لائن۔ فیصل آباد کی اہم شاہراہوں اور چوک میں ٹریفک جام معمول، شہریوں کی خلاف ورزیاں، سگنل توڑنے اور سٹاپ لائن سے آگے گاڑیاں کھڑی کرنے لگے، وارڈنز بھی دوران ڈیوٹی موبائل فون پر مصروف۔ مہنگی بجلی، شہری سستے حل کی طرف گامزن، فیصلوں کو گزشتہ ماہ 3000 سے زائد نیٹ میٹرنگ کی درخواستیں موصول، حکام کی سرکلز کو درخواستیں جلد نمٹانے کی ہدایت۔ پنڈی بھٹیاں فیصل آباد موٹر وے کے لیے 163 کلومیٹر رقبہ درکار، زمین کی خریداری کے لیے نیشنل ہائی وے کا اے سی چک جھمرا، ڈپٹی کمشنر فیصل کو مراسلہ۔ پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی فیصل آباد میں اہم پوسٹ پر عملہ نہ رکھا جا سکا، اہم عہدے خالی، ادارے کی کارکردگی متاثر، پھاٹا کا واحد سب انجینئر محمد نعیم اور سینئر کلرک چند ماہ میں ریٹائرڈ ہو جائیں گے۔ ایسوسی ایشن آف ساؤتھ ایسٹ ایشین کنٹریز کے نمائندگان کا چیمبر آف کامرس فیصل آباد کا دورہ، دو طرفہ تجارت پر گفتگو، انڈونیشیا، تھائی لینڈ، سنگاپور، ملیشیا، کمبوڈیا اور ویتنام کے نمائندے شریک۔ ڈاکٹر خرم طارق نے وقت کو فیصل آباد کی تجارتی اہمیت سے آگاہ کیا۔ ٹوبہ انتظامیہ ماحولیاتی آلودگی کے خلاف متحرک، ٹیکنالوجی کے بغیر چلنے والی بھٹوں کے خلاف کارروائیاں، ایک ماہ میں 5 لاکھ سے زائد کے جرمانے کیے۔ جھنگ میں تریمو بیراج میں پانی کا بہاؤ 68,000 کیوسک، نشیبی علاقے پھر سے سیلابی پانی کی زد میں آ گئے، رابطہ بحال نہ ہو سکا، فصلیں بھی ڈوب گئیں۔ مہنگائی، عدم برداشت اور ناچاقی، فیصل آباد میں طلاق کی شرح میں اضافہ، شہر میں شادی میں ناکامی کا تناسب 30% تک پہنچ گیا۔ فیصل آباد کیمسٹ اینڈ ڈرگسٹ ایسوسی ایشن کا یوم آزادی پر منفرد اقدام، چنیور بازار میں میڈیسن مارکیٹ میں مفت قومی پرچم تقسیم، چیئرمین FCDA رانا فاروق اعظم، صدر عمران انور، جنرل سیکرٹری شیخ آصف، فائنانس سیکرٹری حفظ عباس نے مفت جھنڈے تقسیم کیے۔ جشن آزادی کی تیاریاں، پنجاب کی جیلوں میں قیدیوں کو خوشیوں میں شامل کرنے کی ہدایات، سپرنٹینڈنٹ اور ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل کی چھٹیاں منسوخ، 14 اگست کو اسیران میں مٹھائی تقسیم کی جائے گی۔ یوم آزادی پر گھر سجانے کا منفرد مقابلہ، اچھی سجاوٹ پر 1 لاکھ روپے انعام ملے گا، شہری پرجوش۔ پاکستان کا 76واں یوم آزادی منانے کی تیاریاں، فیصل آباد اور ٹوبہ میں بچے بڑے سب 14 اگست کی خریداری میں مصروف، چنیور میں نمایاں خدمات سر انجام دینے والی شخصیات کو ایوارڈ سے نوازنے کا فیصلہ۔ سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ کے بانی مولانا بشیر فاروقی کا فیصل آباد کا دورہ، ہسپتالوں میں بچوں میں 14 اگست کے نئے کپڑے تقسیم کیے۔ فیصل آباد الخدمت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام یتیم و مسکین بچوں کے لیے 14 اگست کے حوالے سے تقریب، یونیورسٹی آف ایجوکیشن کے طلباء کی شرکت، بچوں نے ٹیبلوز اور مری نغمے پیش کیے۔ سپیریئر کالج فیصل آباد میں جشن آزادی تقریبات کا آغاز، طلباء نے سائنس آرٹس ماڈلز کی نمائش لگائی۔
کلچرل اسٹال بھی لگائے گئے. پڑھائی میں دلچسپی کے لیے بک کارنر اور کھیلوں کی مختلف سرگرمیوں کا بھی انعقاد کیا گیا. گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول نمبر 1 میں تقریب. فیصل آباد بورڈ آرٹس گروپ میں 1059 نمبر کے ساتھ پہلی پوزیشن حاصل کرنے والی طالبہ نرمین ملک کو سرٹیفکیٹ اور نقدی انعام دیا گیا. اور جی ایم آپریشن فیسکو رانا محمد ایوب کی 59ویں سالگرہ. رشتہ داروں اور دوست احباب کی مبارکباد.